तेवियन त्रिशूर ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क का प्रोग्राम है। शाम का वक्त है। आप हर एक की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्ते, नमस्कार, खुरब मेरा दोस्तों। आज की ताज़ा खबर है दागब्लाद सूरीनाम से निकालेंगे, आपके सामने रखेंगे। बता दें कि बीफे है मार्च की 28 तारीख अख्तन 20 मार्च। आपकी ज़िंदगी के लिए खुशी भरा दिन है तो मुबारकबाद, बधाइयाँ हम देते हैं। अगर गम है तो यकीनन आप लोग के गम में हम लोग भी शरीक हैं। बता दें कि माह रमज़ान की एहतराम में जो अभी तक चल रहा है, मुबारक महीना माह रमज़ान, इसी एहतराम में आम तौर पे तमाम लोगों को, मुस्लिम भाई बहनों को, ख़ास तौर पे तमाम रोज़ेदार को याद की जाती है। दुआ है कि खुदा ताकत, क़ुव्वत, आसानी, सब्र दे तमाम रोज़ा अदा करने में। फिर काम्बियो कोर्स $US फिर अंदर तक 95 और एरो के लिए 36 तक। तेल का दाम सवारी के लिए गोतु के पास ऑन लेदत फिर तक 3 है और डीजल 2 तक 73 तक। RBA ऑन लेदत 2 तक फिर तक डीजल 4 तक 61 है। तो ये भी आपको मालूम हो चला। सही बे दे ओलियन सूरीनाम अन पोटेंशियल खजौन साइज रिसिको की सेहत के लिए ये कौन सी असर पड़ सकता है। सेहत के लिए सरनाम के अंदर ये तेल सही बे दे ओली ये कौन सी असर कर सकता है लोगों की सेहत के लिए। Centrale Bank van Suriname directeur Adhien, introductie nieuwe coupeurs uit efficiëntie overwegingen en heeft geen inflatoire gevolgen। यानी कि सेंट्रल बैंक का डायरेक्टर अधीन नया जो कुपेरस यानी कि पैसा जो लाई गई है बाज़ार पर काम में जो ली जाती इस वक्त में, आप देखें 200 और 500 का जो तैयार किया गया है, तो ये कहते हैं कि इस पर कोई ऐसा असर नहीं होता है ना। ओवरवेकिंग एंड हिफकिन इफ्लातवार खफॉल्कन बोले कि इसमें इन्फ्लासी यानी कि मतलब ये है कि जो कीमत है इसका कोई घटाई इसमें नहीं है, नहीं घटेगा कि और ज़्यादा पैसा लाई गई है यानी कि जनता के अंदर बाज़ार पर लाई गई है, तो कोई ऐसा बात इसमें नहीं है। Vrouw bevalt voor politiebureau Latour van meisje met hulp 2 agentes। 2 agentes यानी कि सिपाही औरतों की सिपाही जो है पुलिस ब्यूरो लातूर पर, यानी कि एक औरत जो हमल से थी यहाँ पर एक बच्ची को पैदा की है। तो देखो ये न सिपाहियों को, इन लोगों को शाबाशी देना चाहिए हकीकत में। हालांकि सिपाही होते हुए फिर भी इस औरत को मदद किया है, ये औरत को यानी कि जो हमल से थी बच्चा पैदा करने में, उस वक्त में लातूर की ब्यूरो पर। तो इन लोगों को ज़रूर शाबाशी दी जाती है कि ये मदद दी है इस औरत को, एक बच्ची पैदा हुई है जिसकी सेहत अच्छी है। फ्रांक्राइक ओपन ambassade in Guyana voor uitgifte Schengen वीज़ा। तो फ्रांक्राइक अम्बासादा गयाना में अब खोल बैठा है शेंगन के वास्ते। आप जानते हैं शेंगन के वीज़न अगर आपको मिल जाए तो यूरोपा भर आप सफ़र कर सकते हैं ना, शेंगन के वीज़न देने के लिए। तो भैया देखो कब ये सूरीनाम में होगा। उम्मीद की जाती है, दिल से हम लोग उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं, कोशिश करते हैं, उम्मीद करते हैं कि ये भी सूरीनाम में हो जाए तो कितना अच्छा है ना। Aanvaring Baltimore brug, een echo van onopgelost verleden। बाल्टीमोर ब्रग जो है, पुल, जिस तरह से धक्का लगा है भैया न, अन एहो फन ऑन ऑपखलॉस फॉरलेडन कि जो अभी तक हल नहीं हो पाया, जो गुजरा हुआ वक्त है जो अभी तक हल नहीं हो पाया, कि बहुत सी मुसीबत हुई है। ये पुल जो ये ब्रग की बिल्कुल छितरा गया। meerderheid tegen terraforming Mars। meerderheid tegen terraforming Mars। ये क्या है भैया पता नहीं है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग ख़िलाफ़ है। ये terraforming Mars जो है इसकी ख़िलाफ़ है। तो ज़रा से बता दें कि ये terraforming जब मैंने बताएं तो मुझे भी मालूम नहीं क्या है, तो हम आपको बता दें कि ये क्या है terraforming। तो बहुत से लोग ख़िलाफ़ इस बात से। तो पेलिंग जो की गई है दाखलात के ज़रिए, तो tegen idee Mars te terraformen, aarde maken na, तो ter voorbereiding op menselijke bewoning। तो बोले बहुत से लोग मार्स पर
ہاں یہ بات جو لوگ کرنا چاہتے ہیں تو بھیا یہ لوگ اس بات سے بالکل خلاف نہیں چاہتے ہیں۔ رستفرلوپ رمضان، ماہ رمضان آہستہ آہستہ چل رہا ہے۔ اسلامیتی سے مانت رمضان یعنی کہ دین اسلام کے اندر یہ اہم مہینہ جو ہے، مبارک مہینہ آہستہ آہستہ لوگ گزار رہے ہیں، اور ایک خاص مہینہ ہے جو تمام مسلم کے واسطے بہت اہمیت رکھتا ہے، اور بہت سے جہاں پر لوگ عبادت کرتے ہیں، دعائیں دیتے ہیں اوروں کے لیے، نہ صرف اپنے لیے لیکن اوروں کے لیے، اور کوشش کرتے ہیں جو زکوٰۃ خیرات ہوتا ہے یہ سبھی اوروں کو دینے کے لیے، اوروں کے کام آنے کے لیے ماہ رمضان یہی سبق دیتا ہے۔ آگے چل کر یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ فرانکریک ایک امباسادہ کھول بیٹھا ہے گیانا میں، جہاں پر شینگن فیزم یہ لوگ دینا چاہتے ہیں۔ رخیرنگ بیسک میت یورسٹن انکویسٹ اسٹال ویدر نکیری، تو رخیرنگ سرکار اس وقت میں اسٹال ویدر کے جو سمسیا ہے تو اس پر نہ یورسٹن کے ساتھ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کی تجربہ ہے، نہ یورسٹن جو ہے پڑھے لکھے جن کے اندر قانونی داؤں پیچ ہے، ان لوگوں کے ساتھ رخیرنگ اس وقت میں کوشش کر رہے ہیں فیصلہ لینے کے لیے، چھان بین کرنے کی کس طرح سے یہ اسٹال ویدر کا سمسیا جو ہے یہ حل ہو سکے، اور سرکار کے اندر پھر یہ واپس آ سکے کہ جو وہاں پر گائے گورو کی سمسیا ہوتا ہے، فی بورن جو ہوتا ہے اپنا گائے گورو وہاں پر جو رکھتے ہیں تو اپنا کام جس طرح سے ہوتا تھا اسی طرح سے kar سکے۔ پریزیڈنٹ چندریکا پرساد سنتوکھی heeft de minister van LVV gevraagd om ook naar de rechter te stappen om te vorderen dat het door de ministerie CWB grondbeleid uitgegeven stuk perceel van 198 hectare۔ تو یہ کہا ہے کہ حکم دیا ہے منسٹر LVV کا جج کے پاس جانے کے لیے، یہ سمسیا ان کے سامنے رکھنے کے لیے کہ جو CWB کا منسٹری 198 قریباً 200 ہیکٹار یہ زمین جو دیا ہے تو پھر اسٹال ویدر کا یہ اس منسٹری کے پاس واپس آ جائے، تاکہ یہ سمسیا جو ہے اسٹال ویدر کا اسی طرح سے ہو سکے جس طرح سے وہاں کے لوگ چاہتے ہیں، اور بہتر ہے ان لوگوں کے لیے بھی۔ Onjuiste berichtgeving KPS dodelijk verongelukte 42-jarige Oberus RS is 24-jarige AR aspirant agent۔ تو دیکھو 42 لکھا گیا ہے، یعنی کہ dodelijk onjuist، یہ خبر غلط تھا KPS کے ذریعے 42 سال، لیکن 24 سال کا AR سپاہی آسپیرانٹ ہے، نہ یہ سپاہی جن کا ML کا ویخ، نہ مارٹن لوتھر کنگ ویخ میں جو موٹر گاڑی لے کر کنال توتلیفوک کنال میں چلا گیا، تو بھیا علاقہ وانیکا میں 42 سال کے نہیں، لیکن 25 مارچ کو dat de 42 Opel RS maandag 25 maart documenten aldus het van de politie familie aangeeft dat het verkeersslachtoffer in deze aspirant-agent van politie 24 سال کا، 42 سال کا نہیں 24 سال کا یہ تھے، تو بھیا یہ لے کر اپنا موٹر گاڑی جن کا مرتیو ہوئی۔ تو بہت افسوس کی بات ہے، ایک بار پھر پریوار کو ہم لوگ اپنا شوق سویدنا پرستت کرتے ہیں، ان لوگوں کی غم میں ہم لوگ بھی شریک ہے۔ اور یہ بھی بتائی جاتی ہے اخبار کے ذریعے جو لکھا، 2 نوجوان 16-15 سال کے یہ لوگ چوری کرتے ہوئے لوگوں کو لوٹ رہے تھے، 13 سال کا اسکول ترین پر لوٹے ہیں 2 نوجوان، فی 16 ہائی 15 19 مارچ کو ریخیو بیستامتین ان کو پکڑا ہے، نیشنل فیلکیج دینس ان لوگوں کو پکڑا اور اسکول ترین پر، یعنی کہ اسکول کے میدان پہ زورکن ہوپ میں، جہاں پر ایک 13 سال کا TS کو یہ کوشش کر رہا یا لوٹے ہیں۔ Achter jaar achter de school te gaan gamen met zijn vrienden toen hij zijn mobiele telefoon werd beroofd door een jeugdige verdachte۔ تو یہاں پر پیچھے گیا گیم کھیلنے کے لیے، تو بھیا ان کا ٹیلیفون یہ چوری کر کے بھاگا، اور یہ سمسیا جو ہے پولیسی بیورو نیو ہافن اس کو چھان بین کر رہا کہ کس طرح سے ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہی تو ہے وہ اسکول جانے کے بجائے بری حرکتیں کرتے ہیں۔ ان باتوں پر کل بھی پروگرام میں میں نے اسمبلی لیٹ سے یہ بات چیت کی ہے کہ خیال کرنا ضروری ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ماں باپ کو اور پھر سوشال جو آرگنائزیشن ہوتا ہے ان لوگوں کو بھی یہ فرض ہوتا ہے ان باتوں پر غور کرنے کے لیے۔ اور دیکھو zesde verdachte opgepakt in zaak 590 kilo cocaïne SLM toestel۔ اب دیکھو ایک 6 لوگ کو اب پکڑا گیا ہے، 437 DS ان کو بھی پکڑا، لوڈنگ سپرفائزر کانٹریکٹ بدریف۔ تو بھیا دیکھو کتنا بڑا درجہ ان لوگوں کا، کوئی چھوٹا نہیں ہے کہ سویرفر ہے، نہ لوارث لوگ ہے،
12 12 दर्जा वाला ये हरकतें करते हैं, बाप रे बाप, हम क्या बोले न। जिनकी अंदर सब्र नहीं है तो सब्र नहीं है तो भुगतना पड़ेगा, तो भुगतो न। बहरहाल तमाम खबरें भी आज के लिए जो अहमियत रखता हम भी तो आपके सामने रख दिए हैं। आपके लिए जो अहमियत रखता है तो ले लेना, नहीं तो हम दोनों मतलब हमारे और एक हिस्सेदार साहब सोनी के लिए छोड़ देना, जिनके साथ मिलकर जोर बतौर के खरबोट के इधर इधर से लाकर आपके सामने रख दिए ना, तो आपके सामने रख दिए हैं। और जो आपके लिए अहमियत रखता ले लेना, नहीं तो हम दोनों के लिए छोड़ देना। इंशाअल्लाह ज़िंदगी बाकी रही, आप भी इंतज़ार करेंगे, फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, खुदा मेरा।